तैबा के वाली सारे नबी तेरे घर के सवाली शाहे मदीना शाहे मदीना शाहे मदीना शाहे मदीना तैबा के वाली सारे नबी तेरे दर के सवाली शाहे मदीना शाहे मदीना तेरे लिए ही दुनिया बनी है नीले पलक की चादर तनी है नीले पलक की चादर तनी है तू अगर न होता तू अगर न होता दुनिया के काली सारे नबी तेरे दर के सवाली शाहे मदीना शाहे मदीना जलवे है सारे तेरे ही गम से आबाद आलम तेरे करम से आबाद आलम तेरे करम से बाकी हर एक शय है बाकी हर एक शय है नक्श ख्याली सारे नबी तेरे दर के सवाली शाहे मदीना शाहे मदीना तैबा के वाली सारे नबी तेरे दर के सवाली शाहे मदीना शाहे मदीना शाहे मदीना शाहे मदीना शाहे मदीना शाहे मदीना। कंटिन्यू करें इसको। लेडीज एंड जेंटलमैन, गुड मॉर्निंग। ये एक नया शो है, नए अंदाज का शो है और रमज़ान अब जा रहा है। दिल में तकलीफ है, दर्द है, सोग है, क्योंकि खुदा मालूम अगले रमज़ान हम हो या ना हो। आज पहली बार मैंने शाह मदीना पढ़ा है और मेरी अपनी कैफियत ऐसी है, मैं हमेशा नात रसूल मकबूल के बारे में एक ही बात कहता हूँ कि कोई नात अच्छी या बुरी नहीं होती, हर नात खूबसूरत होती है, बस उसकी कबूलियत हो जाए। और जाहिर है आज भी शो बहुत अच्छा होगा, उसी तरह से इसको कंटिन्यू करेंगे। आज वंस अगैन मैं आपको देना चाहता हूँ ये सारी चीज़ें जो हमने यहाँ लगाई हुई हैं। रऊफ आलम साहब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम रऊफ साहब, कैसे हैं आप? ठीक हैं। रऊफ साहब के साथ साथ हमारे पास हैं इकबाल साहब। इकबाल साहब अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? वेरी गुड। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं फराज साहब? ठीक है। हमारे पास दो ऐसे बच्चे मौजूद हैं जिनके वालिद का बहुत बड़ा नाम था कबाली में और है, नासिर अली साहब और जाकिर अली साहब। राहिल जो हैं वो नासिर अली साहब के साहबजादे हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? और आप जो हैं अजीम जो हैं वो जाकिर अली साहब के साहबजादे हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं अजीम आप? ठीक ठाक। 2 साल पहले दोनों के वालिद बुजुर्गवार जो हैं उनकी डेथ हो गई। जाकिर अली साहब और नासिर साहब दोनों अब इस दुनिया में नहीं हैं, लेकिन इन्होंने इनके काम को आगे बढ़ाया है। जाहिर है प्रॉब्लम्स हर जगह होती हैं, माशी प्रॉब्लम्स भी होती हैं, लेकिन इन बच्चों ने अपने आप को रोका नहीं है, बल्कि आगे बढ़ के सिर्फ एक ही बात कही है कि हम इस कव्वाली के फ़न को ज़िंदा रखेंगे, अपने पेरेंट्स के नाम को ज़िंदा रखेंगे, उनकी लाज को ज़िंदा रखेंगे। और आज आपके सामने हम इनसे इनके फ़न का मुजाहरा भी देखेंगे। मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ, आफरीन है उन लोगों पे जो हमारे इस मुल्क में हिम्मत नहीं हारते, आफरीन है उन लोगों पे जो इस मुल्क में हीरो बनाते हैं, आफरीन है उस मुल्क पे, आफरीन है इस मुल्क के लोगों पे जो दिनों रात काम करते हैं। आई एम श्योर आपको भी लोड शेडिंग के प्रॉब्लम्स तो होते होंगे, होते हैं ना? आपको भी प्रैक्टिस के मौके तो नहीं मिलते होंगे, आपके साथ भी वही प्रॉब्लम्स हैं जो दूसरों के साथ हैं।
महंगाई बहुत है, या जाहिर है आपको अपनी चारों बहनों की शादी भी करनी है. वाओ, लेडीज एंड जेंटलमैन, दिस इज द स्टोरी, दैट्स व्हाट आई एम टॉकिंग अबाउट. मेरा पूरा शो जो है वो इसी बारे में है. इनसे दो हमने बहुत खूबसूरत चीजें सुननी है. एक्चुअली 3 चीजें हैं, लेकिन 2 चीजें चूंकि मैंने सुनी हैं, इसलिए मैं उनके बारे में पूरे वसूख के साथ कह सकता हूं कि वो बहुत खूबसूरत हैं. और उनमें से एक मेरी फेवरेट है, फेवरेट तो दूसरी भी है, लेकिन एक मेरी बहुत फेवरेट है. ताजदार हरम हो निगाहे करम, हम गरीबों के दिन भी संवर जाएंगे. सो लेडीज एंड जेंटलमैन, दैट इज गोइंग टू हैपन. आपकी टेलीफोन कॉल्स मुझे चाहिए. 0321, क्या हो गया, बंद क्यों कर दिया? 034220751442. मैं अभी आपको अपना नंबर देने वाला था, बस 034220751442 यहाँ कॉल करने का नंबर होगा. आप मुझे कॉल कर सकते हैं. अगर आप मुझे मैसेज करना चाहते हैं तो DKB लिखिए, स्पेस दीजिए, अपना मैसेज लिखिए, स्पेस दीजिए, अपना नाम लिखिए एंड सेंड इट टू 436. इकबाल भाई, क्या हो गया आपको? ये बिल्कुल सही. आप पे ये मक्खी क्यों आ रही है? मक्खी नहीं है, मेहंदी में बैठती है यहाँ पे. मेहंदी आपकी मीठी है क्या? नहीं ये होता है इसके अंदर ये मक्खी. अच्छा, ये बताइए, ईद पे जोड़े वोड़े बना लिए? हाँ माशाल्लाह बना लिए. और कितने जोड़े बनाए ईद पे? बच्चों को पता है, उन्होंने ही बनाए. आपके बच्चों ने आपके जोड़े बनाए? आज वेरी गुड, थैंक यू. फराज, तुमने जोड़े बनाए? जी जी, कैसे जोड़े बने? एक बनाया. एक कौन सा बनाया? पीले रंग का. पीले रंग का जोड़ा? Why would you wear पीले रंग का जोड़ा? नमाज पढ़ने के लिए. नमाज सफेद में भी हो सकती थी, पीले में क्यों बना लिया? 4 ईदों से सफेद में पढ़ रहा था. 4 ईदों से सफेद में पढ़ रहे थे तो उन्होंने कहा कि पीले रंग का जोड़ा बना ले, बस हो गए. रोग साहब, आप तो हर जोड़े में एक ही जैसे लगते हैं, लेकिन कौन सा जोड़ा बनाया? मैंने व्हाइट बनाया है. आपने व्हाइट बनाया है. आपने पिछले साल किस रंग का जोड़ा पहना था? वो भी व्हाइट था. वो भी व्हाइट था. ओके, कितने बच्चे माशाल्लाह आपके? एक बेटा है. और बेगम? एक ही है. अच्छा, ये बताइए, अपनी बेगम के लिए इसमें से क्या लेके जाएंगे? इसमें से कौन सा सेट है जो आप अपनी बेगम को देना चाहते हैं? मैं चाहूंगा कि आप पसंद करें. अरे बेगम आपकी हैं, आप पसंद करें. आपकी भाभी है ना. अच्छा, मेरी भाभी हैं. ओके, ठीक है. आई थिंक अगर मुझसे कहा जाए तो मुझे ये सेट बहुत पसंद है. टर्कोइज, वन ऑफ माय फेवरेट कलर्स. क्या ये आपकी बेगम को दे सकता हूं मैं? बिल्कुल. ओके जी, ये मेरी तरफ से उनको. थैंक यू. आपकी बेगम इकबाल भाई कौन सा कलर पसंद करती हैं? ब्लैक. ब्लैक? ब्लैक. ब्लैक पसंद करती हैं. ब्लैक में यहाँ पर क्या है? ब्लैक में ये है. आई डोंट थिंक ये ब्लैक में है. ये मल्टी कलर है, चल जाएगा? हाँ चल जाएगा, चल जाएगा. क्या? कम जल्दी क्विक. मल्टी कलर है ये, चल जाएगा ना? अरे फराज, तुम्हारी बेगम को कौन सा कलर पसंद है? हाँ, रेड. डू वी हैव रेड? यस, वी डू हैव रेड. अच्छा, इन दोनों में से कौन सा चाहिए? कौन सा पसंद है तुमको? ये या फिर ये वाला? ये पकड़ो, दोनों दिखाओ. ये जी, एक ये है, ये मल्टी कलर है, और दूसरा वो है. कौन सा पसंद है तुमको? दिखाओ उनको, कैमरा में दिखाओ. वाओ, वेरी नाइस, वेरी नाइस, वेरी नाइस. और अपनी बेगम को, ये किसी की बेगम है जिनको देना चाहते हैं? कोई देना चाहता है आप लोगों में से किसी को? आपकी बेगम है? समी, तुम्हारी बेगम है? ऑफ कोर्स. तुम ये माइक रखिए, ये रखिए प्लीज, यहाँ रखिए. ये रख दीजिए प्लीज, रख दीजिए एंड कम हेयर, प्लीज कम हेयर. समी के लिए सब लोगों ने मिलकर तालियां बजानी है, जोर से. गो, देयर यू गो. दैट्स इट. आइए प्लीज, आइए समी, जल्दी आ जाइए. देयर यू गो. थैंक यू. ये तुम्हारी बीवी और मेरी बहन के लिए. थैंक यू साहिर भाई, आपकी बहुत शुक्रिया. नो प्रॉब्लम. बेगम को प्यार से क्या कहते हैं आप? खुशबा. खुशबा क्यों? उशबा, USHBA. अच्छा, उशबा नाम है उनका? उशबा नाम है. नहीं तो प्यार में क्या कहते हैं? प्यार में उशबा ही कहते हैं. उशू भी कहते हैं और उशबा भी कहते हैं. आप क्या कहते हैं प्यार में? वो जानू. ऑलराइट जी. सो आप बताइए, आप उनको कहिए कि जानू, मैंने तुम्हारे लिए आज ये लेके आ रहा हूँ और शाम में तुम्हें अपने हाथों से पहनाऊंगा. प्लीज बोलिए. ये मैंने आपके लिए लिया है, देखें कितना खूबसूरत. अच्छा लग रहा है आपको? बस ठीक. ये ऐसे बेगम से बात करते हैं? चलो, हमें तुम्हारी पोजीशन तो पता चल गई घर में. आ जाओ. कोई बात नहीं. इट्स ओके. एक छोटा सा ब्रेक है जी. आपसे मिलते ब्रेक के बाद जाइएगा कहीं नहीं. आज तो शो बहुत औसम होने वाला है. 1 2 3 विल बी राइट बैक.
آپ کے سر کو ٹھنڈ بھی لگ رہی ہے. سو دیٹس واٹ وی آر گوئنگ ٹو ڈو. پلیز اس کی آواز کو کم کروا دیجیے. اے سی والے بھائی ذرا جلدی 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 بھاگو. پیچھے سے بھاگنا, پیچھے سے نظر نہیں آؤ, کیمرے میں مت آنا. چودھری صاحب, اشتیاق نام ہے نا ان کا, چودھری اشتیاق صاحب آواز بہت آ رہی ہے. سو اینی وے لیٹس سے ہیلو ٹو حکیم ساجد صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں؟ آج صاحب بہت فریش لگ رہے ہیں. بس آپ کو دیکھ کر فریش ہو جاتا ہوں. ایک مجھے دیکھ کے بالکل فریش نہیں ہونا چاہیے آپ کو. کیوں؟ عجیب سا نور سا ہے آپ کے چہرے پہ. تھینک یو جی, بہت بہت شکریہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کیسی ہیں؟ اللہ کا شکر. ٹھیک ٹھاک ماشاء اللہ. یو لک ویری نائس. تھینک یو. ویری نائس. اینڈ لیڈیز آئی وانٹ ٹو سے ہیلو ٹو یاسر احمد. یاسر کیسے ہیں آپ؟ تھینک یو سر. ٹھیک ٹھاک ہے. آئی لائک یور ٹائی, لو یور ٹائی. بہت اچھی ہے. ٹپیکل کوپریٹ پر اچھی لگ رہی ہے, بہت اچھی لگ رہی ہے. میٹرک سے ٹیوشن پڑھانا شروع کر دیا تھا. دوپہر 3 بجے سے رات 9 بجے تک ٹیوشن پڑھاتے تھے. کلاس فیلو جن کے مالی حالات ٹھیک نہیں تھے انہیں بھی فری ٹیوشن پڑھائی. اپنے والد صاحب کے ساتھ گھر کی تمام ذمہ داریوں میں حصہ لیتے رہے. 2 بھائی 1 بہن جنہیں پڑھایا. بہن کی شادی کر چکے ہیں اور اکتوبر میں, یہ والا اکتوبر جو ہے بھائیوں کی شادی ہے. ہیڈ آف سیلز اینڈ مارکیٹنگ ہے ایک پرائیویٹ گروپ کے لیے. سب بہن بھائیوں کے بعد خود شادی کریں گے, یہ ان کی زندگی کا نصب العین ہے. اور 2011 14 اگست ان کی زندگی کا سب سے دکھی دن ہے. سب سے پہلے تو یہی بات کرتے ہیں کہ 2011 14 اگست پورے پاکستان کے لیے بہت اچھا دن ہوتا ہے, لیکن جس آدمی کی وجہ سے میں آج اس مقام پہ موجود ہوں وہ میرے والد صاحب ہیں. اور 14 اگست 2011 کو ان کو جو ہے پیرالائز اٹیک ہوا, اور پیرالائز اٹیک بہت سیویئر ہوا گھر کے اوپر, بٹ ان کی ویلنگ پاور اتنی اسٹرانگ تھی کہ انہوں نے ہم سے شیئر نہیں کیا. کوئی 4 o'clock پہ آئی واز لیونگ مائی ہوم, کہ میں اپنے آفس میں جا رہا تھا, تو ایک دم میں جب ان سے بات کرنے کے لیے میں ان کو سی آف کرنے گیا, تو میری جب بھی میں جاتا ہوں, بٹ مائٹ بھی میری ماں جو ہے برا مان جائے, لیکن آئی ایم سوری ماں, میں اپنے فادر سے اپنی ماں سے زیادہ محبت کرتا ہوں. بس ہوتا ہے لوگوں کو, آپ دیکھیں گے ہر آدمی جو اپنی ماں کیا کرتا ہے, لیکن میں اپنی ماں سے زیادہ, میں پھر معافی مانگتا ہوں کیونکہ میری جنت آپ کے قدموں کے نیچے ہے, لیکن میں اپنی ماں سے زیادہ جو اپنے باپ سے پیار کرتا ہوں. تو جب میں ان کے پاس گیا تو ان کا یہ ہے کہ جانے سے پہلے بس میرے سر پہ ایسے ہاتھ پھیرا, اور پھر میں جو نا بس چوڑا ہو کے کراچی میں جو کہتے ہیں کہ آپ نکل گیا, بس کام ایسا ہے میرا, سیلس کا بندہ ہوں. تو میں اس دن گیا تو میرے والد صاحب مجھے ہاتھ اٹھا نہیں پائے, تو آئی واز ویری شاکڈ کہ ہوا کیا ہے. میں گاڑی تک گیا, گاڑی کھولی, گاڑی میں بیٹھا, تو مجھے ایسا لگ رہا کہ کوئی چیز میرے سے پاور کوئی مسنگ ہے. میں نے سٹارٹ کی اور میں نے اپنی جو کمپاؤنڈ ہے اس کا راؤنڈ لیا, میں اپنے چوکی دار تک پہنچا, پھر میں واپس آ گیا اور گھر آ کے میں نے بولا آج مجھے کچھ فیل ہوا ہے, میں نکل نہیں پا رہا ہوں گھر سے. تو میرے والد نے مجھ سے بولا کہ کچھ بول نہیں پائے, ایک اسمائل دی, اور وہ اسمائل جو ہے میں جج کرا کہ کوئی پرابلم ہے, ان کو کوئی تکلیف ہے. دین آئی ٹیک ہم ٹو ہاسپٹل, تو وہاں پہ مجھے پتا چلا کہ بہت سیویئر اٹیک ہوا ہے اس وقت, اور بلڈ پریشر بہت شوٹ اپ کیا ہوا ہے. ایمرجنسی میں آئی سی یو میں شفٹ کیا. بس میرے سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے, اور ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے یاسر کو کسی نے اس طرح توڑ دیا. میں وہاں سے نکلا ہاسپٹل سے باہر, تو تقریباً 6:30 7 کا ٹائم تھا. روزہ ہو چکا تھا, 14 اگست کو پچھلی دفعہ بھی روزہ تھا. میں آ کے بیٹھ گیا, روزہ میں تھا. تو میں بس آپ یہ سمجھ لیں کہ میں بچوں کی طرح, جو بچہ 2 دن کا ہوتا ہے روتا ہے, تو میں سیڑھیوں پہ بیٹھ کے میں زوروں قطار رو رہا تھا, اور میں صرف اللہ میاں کو دیکھ رہا تھا اوپر کہ یا اللہ یہ تم نے کیا کیا ہے میرے ساتھ, میرے سمجھ میں نہیں آ رہا ہے اس وقت کہ ہر چیز ہے میرے پاس, پیسہ بھی ہے, لنکس بھی ہیں, ایک فون کروں گا ہر چیز پہنچ جائے گی, لیکن بے بس ہوں کہ باپ میرا پڑا ہوا ہے, اور وہ باپ کے جو مجھ سے کہتا ہے کہ جس کو جب میرے سر پہ ہاتھ پھیر دیتا ہے تو میں پورے جا کے کسی بھی جگہ بیٹھ جاتا ہوں, ہر چیز کر لیتا ہوں. بس میرے سمجھ میں روتا رہا. تو میں روتے روتے جو ہے وہاں پر, شاید مجھے ابھی صحیح طرح سے نہیں, پھر بھی مجھے یاد ہے کہ میں شاید غنودگی میں چلا گیا وہیں بیٹھے, اور اذان نماز کی جب اذان ہوئی ہے میری, تو میری آواز جو ہے وہ اس وقت میری آنکھ کھلی ہے ایک دم. میں سرپرائز بھی اٹھا, تو میں ایک دم فریش تھا. فوراً میں نے آئی سی یو کی طرف رش کیا کہ میں جاؤں اور جا کے اپنے فادر کو دیکھوں, تو ڈاکٹر نے مجھے الاؤ نہیں کیا. خیر میں نے بڑی ضد کر کے, انسسٹ کر کے, اور میں سوری ٹو ڈاکٹر کہ میں نے اس سے مس بہیو بھی کیا, اور میں نے کہا صرف مجھے جسٹ ایک آپ دیکھنے دو کسی بھی طرح. بٹ وہ پرائیویٹ ہاسپٹل تھا, اس نے مجھے الاؤ نہیں کیا. بہت انسسٹ کے بعد دے پرمٹ می, اور انہوں نے مجھے الاؤ کیا. میں اندر گیا, بس میں نے والد کو دیکھا ہے, اور والد نے مجھے ایک اسمائل دی ہے. جب انہوں نے اسمائل دی ہے تو میرے اندر ایسے لگ رہا تھا کہ جیسے کسی نے 1000 ورڈ کا کریڈٹ مجھے دے دیا. میرے اندر ایک لائف دوبارہ سے جو نا جگمگا اٹھی گئی. میرا والد جو ہے, میرا فادر جو ہے, جس کی وجہ سے میں آج یہ سب ہوں, ہی از اوکے. دین ہم گھر آئے, تقریباً مور دین 20 days وی پاس دیئر. اس کے بعد گھر آئے, جتنا میں کچھ بھی نہیں, میرے لیے بہت کیا, ہاں میرے لیے بہت کیا.
फिजियोथेरेपिस्ट सेंटर हम जाते हैं, हर चीज़ करते हैं. बीच में प्रॉब्लम भी आई फिजियोथेरेपिस्ट सेंटर के दौरान कि आप अगर कोई पैरालाइज है, डॉक्टर साहब मौजूद है मेरे साथ, ये रियलाइज कर सकते हैं कि जब कोई पेशेंट पैरालाइज होता है तो उसको किडनी का प्रॉब्लम आता है और दूसरे प्रॉब्लम्स आ जाते हैं. ड्यूरिंग फिजियोथेरेपिस्ट उनको आए, फिर एकदम मैं टेंशन में आ गया कि ये हो क्या रहा है. लेकिन अल्लाह ताला ने आजमाइश दे रहा था. 3 महीने से ऐसा हुआ कि मेरा वालिद बिल्कुल एकदम, यू कैन से दैट ही इज फिट एंड फाइन, ही इज स्टार्ट गोइंग, चलना वॉक करना स्टार्ट किया. वो आपके वालिद इस वक्त चल रहे हैं? चल रहे हैं माशाल्लाह. माशाल्लाह. ये एक मेरी, जो आप कह सकते हैं कि जिंदगी का सबसे टफ टाइम कह लेंगे. अल्लाह ने देखो ये टफ टाइम नहीं था. मैं तुम्हें एक बात बताऊं, उसने तुम्हें बहुत सारी चीजों का इदराक दिया. सबसे पहला इदराक तो ये, आपको ये पता चला कि आप किसी से कितना प्यार करते हैं. देखिए, किसी को खोने का जो एहसास होता है ना, वो बहुत जानलेवा होता है. इट्स नॉट, हम तब तक लोगों को फॉर ग्रांटेड लेते हैं, तब तक वो आपके सामने होते हैं. जब आपको ये पता चलता है, एकदम से आपको धक्का लगता है कि यार हो सकता है ये हमारे सामने नहीं रहे, अब ये हम इनके साथ ना हो या ये हमारे साथ ना हो, तो फिर आपको पता चलता है कि आप उनसे कितना प्यार करते हैं. तब आपको रियलाइज होता है. और वो रियलाइजेशन जो है वो बहुत बड़ी है. आप तो यूर अ वेरी लकी मैन. थिंग्स कुड हैव गॉन रॉन्ग. यूर अ वेरी वेरी लकी मैन. दैट वाज द बेस्ट डे ऑफ योर लाइफ. आप जिस तरह से उस दिन को देख रहे हैं, वो दिन तो बहुत अच्छा था. दैट डे योर फादर सर्वाइव्ड. That day your father lived. कितने लोग ऐसे होते हैं that day became the day of your life. That day the one you loved did not die on you. That day that one person that you loved the most survived. तो वो दिन तुम्हारी जिंदगी का बुरा दिन है ही नहीं. तुम्हारी जिंदगी का तो सबसे अच्छा दिन वो है. बट साहिद भाई, जो होता ये है कि जब आप किसी से बहुत ज्यादा मोहब्बत करते हैं ना, और उसको अगर आप तकलीफ में देख लें, तो वो जो पेन का एहसास है ना, क्योंकि पैरालाइज का जो पेशेंट है. तुम एक बात मुझे बताओ, फर्ज कीजिए, खुदा न करे टच हो, तुम किसी से प्यार करो और वो छोड़ के चला जाए, वो ज्यादा तकलीफ दे तुम्हारे लिए, तुम उसके बाद उसको कभी ना देखो, या वो ज्यादा तकलीफ दे कि थोड़ी सी तकलीफ गुजारने के बाद वो चलने फिरने भी लगें, अच्छे भी हो जाएं और सही भी हो जाएं, और भी तुम्हारे पास एक पूरा बड़ा फ्यूचर है, तुम्हारी शादी है, तुम्हारे बच्चे हैं, उनको दादा बनना है, बहुत सारी और चीजें. हु नोज, लाइफ के बारे में तो कोई प्रिडिक्ट नहीं कर सकता ना. सही. खुदा की रहमत से हम मायूस क्यों होते हैं? खुदा तो कुछ भी करता है. ये तो महीना ही ऐसा है. और ये महीना क्या यार, कोई भी दिन, कोई भी लम्हा, हर वक्त उसकी रहमत जारी हो सकती है. एक काम करते हैं, एक छोटा सा ब्रेक ले लेते हैं. आई थिंक उसके बाद फरहाना की कॉल है. अब कॉल के बाद ब्रेक लें या कॉल से पहले कॉल लेनी है जी. अच्छा जी, आज मेरी कॉल में मेरी मदद करेंगे हकीम साजिद साहब. आप कॉल लीजिए फरहाना की. हेलो जी, वालेकुम अस्सलाम. कौन, कहाँ से? जी, मैं फरहाना बात कर रही हूँ, कराची से. अच्छा जी, फरमाइए. जी, मैं साहिर साहब से बात करना चाह रही हूँ. किन से? साहिर साहब से बात करना चाह रही हूँ. साहिर साहब से बात करना. जी फरहाना, मैं बात कर रहा हूँ. अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? जी अस्सलाम वालेकुम, मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ. आप कैसे हैं साहिर भाई? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक फरहाना, बिल्कुल ठीक ठाक. अच्छा जी, साहिर भाई ये बात करनी थी, जो उन्होंने पूरा किस्सा सुनाया वही मेरे साथ भी हो चुका है सारा, लेकिन बस अपने आप को ये रियलाइज कराना चाहिए कि हमारे आगे और रिश्ते हैं, हमें उनके लिए जो है वो जीना है. और ईद के हवाले से पता नहीं फिर कॉल मिले ना मिले, तो आप सबको एडवांस में ईद मुबारक. बस यही आपसे बात करनी थी. और माशाल्लाह आपका शो बहुत ज्यादा अच्छा है, आपकी शो की तारीफ करनी थी. थैंक यू जी, बहुत बहुत शुक्रिया. जी बहुत बहुत शुक्रिया फरहाना. और हम अगर फरहाना का नंबर हम ले लें तो हम इनको कुछ ईदी जो है वो अपनी तरफ से भेजना चाहेंगे फरहाना का. ओके, थैंक यू जी. एक छोटा सा ब्रेक है, आपसे मिलते हैं ब्रेक के बाद. विल बी राइट बैक. जाना कहीं नहीं. अगर आप मुझे कॉल करना चाहते हैं 0342207514 यहाँ कॉल करने का नंबर. जब वापस आएंगे तो हम आपकी तरफ आ रहे हैं. विल बी राइट बैक. Assalamualaikum. I love doing these shows, because सुबह 2 घंटे में आप बिल्कुल फारिग हो जाते हैं. And that's the best part. That's the best part. So coming back to you, ma'am. आपकी जिंदगी भी कुछ आसान नहीं रही है. आज बहुत हार्ट टू हार्ट वाला शो करते हैं ना, ऐसा शो करते हैं जिससे दिल से दिल मिले, हमको पता चले एक दूसरे के बारे में. आपकी जिंदगी कितनी मुश्किल रही? बस साहिर, कितनी मुश्किल रही आप, आई थिंक मैं तो वर्ड्स में बयान भी नहीं कर सकती. मुझे मुश्किल लगी कि पढ़ते पढ़ते आई गॉट मैरिड एंड सून आफ्टर दैट मेरा घर टूट गया. एंड आई फील वेरी बैड फॉर दैट. आई फील वेरी बैड फॉर माई सन. बट वही बात है कि कितनी हैरत की बात है, कैसे फादर्स होते हैं जो अपने बच्चे ओन नहीं करते. डॉक्टर साहिबा रोज आती हैं, रोज आप इनको शो पे देखते हैं, बट यू डोंट रियलाइज
کہ کسی انسان میں کتنا دکھ ہے, کتنی پرابلمز ہیں. اور اینڈ آئی واز فائنل ایئر اسٹوڈنٹ ایٹ دا ٹائم وین آئی گاٹ میرڈ. میں نے اس کے ساتھ ہی پھر اپنی ایجوکیشن کو کمپلیٹ کیا. اینڈ جس طرح آپ یہ بتا رہے ہیں, اسی بیچ میں جب میں واپس آئی تھی تو ایک اتنا عجیب سا پیرنٹس اور آپ کا کہ جب میری مدر پیرالائزڈ ہوئی تھی تو میں نے ان کو اسی طرح جس طرح یہ بتا رہے ہیں, بیکاز یہ جو پیرالائز. اچھا یار, روزے داروں کو دکھ دینا اچھا نہیں ہوتا. تم لوگ میوزک بجاتے رہو. یہ کچھ 2 لوگوں کے اشارے ہو رہے بار بار کہ یہاں پر اے سی نہیں چلنا چاہیے, تو میں بند کر رہا ہوں. نہیں پکا بات ہے. حکیم صاحب آپ ٹھیک ہے؟ صحیح ہے, یہ صحیح ہے جو ابھی تھا نا. ابھی تھا یہ صحیح ہے. ذرا سا اور کھول دوں؟ بہتر ہے. ہوا زیادہ آئے گی. نہیں بہتر ہے. نہیں اچھا, ہم لوگوں نے اپنی میری زندگی تو ظاہر ہے بہت اسموتھ سی ہے. میری زندگی میں کبھی کوئی مشکل ہی نہیں آئی. ایک آدھ بار کبھی کوئی بمپ آیا. آپ نے بہت زیادہ. ارے چھوڑے مجھے. ہاں اسٹوریز میں نے ظاہر ہے. اسٹوریز ہوتی ہیں, سچ نہیں ہوتا اس میں کوئی. اچھا اب آپ بتائیے مجھے, آپ کی زندگی میں کیا پرابلمز آئی؟ پرابلم. اچھا جی, آپ اگر ایک سیکنڈ کیا پرابلمس کا شروع ہو رہا ہے پرابلم آج مجھے لگ رہا ہے اگر آپ اپنی کوئی پرابلم ہم سے شیئر کرنا چاہتے ہیں آج کے دن. سوری, اگر آپ نے کوئی ڈسکس کرنا ہے اپنا پرابلم کرتے ہیں جی. بالکل ساحر کچھ کہہ رہے ہیں. نہیں آپ لوگ شو کریں نا, ہم لوگ تو ایسے ہی آئے ہیں. ہم لوگ تو چلتے ہیں, کیا ضرورت ہے یہاں بیٹھنے کی. یہاں تو بڑے بڑے لوگ. آپ اگر مجھے کال کرنا چاہتے ہیں, اپنے پرابلم شیئر کرنا چاہتے ہیں, 0342207542 یہاں کال کرنے کا نمبر ہے. اقبال بھائی آپ کو کوئی پرابلم کبھی آیا؟ کوئی پرابلم نہیں. کوئی پرابلم نہیں ہے, کبھی نہیں آیا. فراز تم کو کبھی کوئی پرابلم آیا؟ نہیں میرے کو کوئی پرابلم نہیں. کیا بیگم بالکل اچھی ہیں, ایک دم فرسٹ کلاس ہیں؟ وہ الگ بات ہے. وہ الگ کیا؟ گھر میں ہے پرابلم, باہر کوئی نہیں ہے. گھر میں کیسے پرابلم؟ میرڈ آدمی یہ کیوں کہتے ہیں کہ گھر میں یار آئی ڈونٹ نو, سارے میرڈ آدمی کیوں, تم تو میرڈ یہ کیوں کہتے ہیں کہ گھر میں پرابلم ہے؟ تم میرڈ نہیں ہو نا. ان کے گھر میں تو پرابلم ہی نہیں ہے. نہیں یہ نہیں کہہ سکتے کہ جو میرڈ نہیں ہے اس کے ساتھ پرابلم. ان کے گھر میں میرج ہی نہیں ہے تو پرابلم کہاں سے ہوگا؟ اچھا جی, آپ میں سے کون شادی شدہ ہے؟ آپ ہیں. آپ کے گھر میں کوئی پرابلم ہے؟ میرٹل کو پرابلم ہے؟ بیگم بہت اچھی ہیں. بہت اچھی. کتنے سال ہو گئے؟ 16 سال شادی کو ہوگا آپ کی ہے؟ واقعی میں؟ واو, کب بہت جلدی عمر میں شادی کر لی تھی آپ کی؟ اپنی عمر کیا ہے؟ کیا کھاتے ہو بھائی, بتا تو دو. سیریسلی 41 سال کے ہیں آپ؟ ماشاء اللہ یار, ماشاء اللہ بھائی. نہیں کیا نام ہے آپ کا؟ واہ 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 شہزاد صاحب, 41 سال کی عمر میں آپ ایسے لگتے ہیں یار. یہ دیکھو 35 سال کا آدمی کیسے ہو گیا. سیریسلی چلے آج ایک سچ بات چلی گئی آن ایئر. 35 سال کا نہیں, 41 سال والی بات ہے. 35 سال والی بات یقینی جھوٹ ہے. اچھا آپ کی زندگی میں پرابلم کی بات ہو رہی تھی, آپ کی زندگی میں کوئی پرابلم آئی؟ نہیں, پرابلم تو ظاہر ویسے ہی جیسے سب کے ساتھ نارمل ہوتی ہیں, تو ان کو فیس کرنا ظاہر ہے. ہم سب کو جو جس سوسائٹی سے ہم لوگ بلانگ کرتے ہیں, میڈیوکر فیملی سے, پھر اس کی اسٹرگل, اس کا ایک خاص سینیریو جو سب جگہ رہا. ہر کسی کے ساتھ تقریباً سبھی لوگ آ کر بتاتے ہیں میں نے یہ کیا, میں نے ٹیوشنز بھی پڑھائی, میں نے یہ کیا. لیکن اصل مقصد یہ دیکھنا چاہیے کہ جو آپ سے کچھ اور بات کرتا ہوں, بہت سیریس ہو جائے گا ایک دم. ہاں, میں اسی لیے پہلی میں اس کو ختم جو ہے نا, چھوڑے بھاڑ میں میں نے ان کے ساتھ ایک بات تھی, چھوڑ دیں. انہوں نے ایک بات کی تھی, وہ میں آپ کے ساتھ بھی اپنے ویورز کے ساتھ بھی شیئر کرنا چاہوں گا. جو یاسر ان کا نام ہے غالباً, یہ اپنے فادر کی طرف بہت زیادہ وہ کر رہے تھے. تو یہ کوئی وہ نہیں ہے, بلکہ آپ نارملی ہماری جو سوسائٹی ہے وہ ایک ایسی سوسائٹی ہے کہ جو صرف مدر کرتی ہے, جبکہ ایسا نہیں ہے, بلکہ دونوں کو بیلنس رکھنا چاہیے. یعنی والد کی بھی اتنی عزت احترام, اور عزت احترام کے علاوہ باقی بات محبت ہم کتاب میں پڑھ لیں گے. باقی باتیں اب آگے کی طرف آ جاتے ہیں. محبت ہونی چاہیے. پہلی محبت آپ نے کب کی؟ پہلی بار کبھی کوئی آپ کے من کو اچھا لگا, آپ اسی طرح سے تھے, ہلکی ہلکی سی سفید داڑھی, یا بہت پرانی بات؟ شکر آپ نے یہ نہیں کہا ایسی پیدا ہو. یہ کہہ چکے ہیں بہت لوگوں. نہیں, یہ تو دیکھیں کچھ شاید عجیب سا لگے گا مجھے آن ایئر. نہیں بالکل نہیں لگے گا. میں بہت ساری عجیب باتیں آن ایئر ہی کرتا ہوں. یہ کہہ سکتے ہیں کہ کچھ ہے ہمارے اندر کہ ہیں, لیکن بہت چھوٹی عمر تھی وہ. ہاں, کب وہ اچھا نہیں لگے گا, لوگ بچے بھی سنیں گے پاپا ایسے تھے. پیدائش سے پہلے کا واقعہ ہے. پیدائش کے
فوراً بات کا واقعہ ہے. اچھا بتائیے کب دیر کے بعد کا واقعہ ہے؟ شاید کلاس 5 ہوگی میری جب مجھے ایسا. آپ کلاس 5 میں؟ ہاں تو مجھے فیل ہوا کہ میرے اندر کوئی ایسی فیلنگز ہیں کہ کوئی مجھے اچھا لگتا ہے. وہ تو اب جا کر احساس ہوتا ہے, اس عمر میں آ کر ساری چیزیں مطلب ویژولائز ہو پاتی ہیں. اس وقت نہیں تھا وہ جو اب جذبہ ہو سکتا ہے, لیکن میں اب اس کو ایسٹیمیٹ کرتا ہوں یا دیکھتا ہوں. نہیں, اس عمر میں اگر کوئی اچھا لگتا ہے نا تو پہلی کردار کی خرابی کی وجہ سے اچھا لگتا ہے, ورنہ یہ عمر تو اللہ اللہ کرنے کی ہوتی ہے. اس عمر میں کہاں کوئی اچھا لگتا ہے؟ اس عمر میں تو مدینے کو جانے کو دل چاہتا ہے. اس عمر میں اگر کوئی اچھا لگ رہا ہے آپ کو تو ڈیفینیٹلی آپ کے کردار میں کہیں کوئی نہ کوئی خرابی ضرور ہے. اچھا خیر بہرحال, تو 5 سال کی آپ کی عمر تھی, اچھا کون لگا؟ 5 سال کی 5ویں کلاس میں تھے, اچھا کون لگا؟ نہیں, وہ ہماری ٹیچر تھیں یار سوشیالوجی کی شاید ہے, وہ بڑی کوئی 5 سال 5ویں کلاس میں آپ کو سوشیالوجی پڑھاتے مطلب سوشیالوجی سے یہ تو اب ہے نا وہ معاشرتی علوم ٹائپ وغیرہ کہلاتے ہیں. معاشرتی علوم, جی. اس وقت وہ بڑی اچھی سی تھیں, یقیناً بہت خوبصورت تھیں. تو وہ اب جا کر احساس ہوتا ہے کہ ہم ان کو شاید اس میں دیکھتے تھے, لیکن اس وقت یہ چیزیں چونکہ جو بہت سی چیزیں جو ہمیں وقت گزارنے کے بعد سمجھ میں آتی ہیں, جیسے بہت ساری چیزیں. آپ نے انہیں اب دیکھا ہے؟ میں پتہ نہیں کہاں ہوں گی, وہ مجھے تو نہیں پتا. میں نے اور دیکھا وہ آپ کو اگر اب دیکھتی؟ وہ شاید نہیں ہوں گی. اگر آپ میری عمر کی بات کر رہے ہیں تو شاید نہیں ہوں گی. وہ کیا مطلب ہے نہیں ہوں گی؟ نہیں کیوں نہیں ہوں گی؟ نہیں ہوں گی تو پتہ نہیں کہاں ہوں گی. بہت ہاں مجھے کانٹیکٹ نہیں ہو سکتا. یاسر تم نے تو کبھی پیار کیا نہیں, ایسی بات نہیں, کافی دفعہ کیا, ایک دفعہ نہیں. کافی دفعہ کیا ہے. تم کہہ سکتے ہو بھائی آدمی جو پیار نہیں کر سکتا. ہاں یہ ہے کہ وقتاً فوقتاً چینج ہوتا چلا گیا. ویری گڈ, ویری نائس, آئی لائک دیٹ. مجھے اچھا لگ رہا ہے جو کچھ میں سن رہا ہوں, بہت اچھا لگ رہا ہے مجھے. کیونکہ سچ کہنا چاہیے, رمضان کا مہینہ ہے. اور ہم سب روزے سے بالکل. جی پلیز بتائیے. مختلف جگہ وہ جو فرسٹ ٹائم آپ کہہ سکتے ہیں کہ مجھے پیار ہوا تو وہ میرا اسکول ایئرپورٹ پہ تھا. تو سامنے ہم لوگ بوائز سیکشن میں تھے اور سامنے فیمیل سیکشن تھا. تو پھر بس وہ ہم لوگ پی ٹی ایریا میں آتے تھے کھیلنے کے لیے. تو ایک بڑا انٹرسٹنگ وہ ہے کہ بنایا میں نے, جیسے وہ ہوتا تھا پرانے زمانے. اس وقت آپ کہہ لیں کہ مور دین 12 ایئرس پرانی بات ہے یہ. جس وقت میں تھا اس وقت میٹرک کے اندر تھا. تو میں نے ایک وہ پیپر پہ باندھ کر ٹھیکا, وہ جا کے جو ہے سامنے. موبائلز نہیں تھے اس زمانے میں, 12 سال پہلے اتنا آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایکٹیو نہیں تھے. اس وقت 3310 موبائل جو تھا, لوگ ایکٹیو تھے لیکن موبائلز ایکٹیو نہیں. لوگ تو ہمیشہ ایکٹیو رہے نا چکر میں. بس وہ پھینکا میں نے, رکا وہ جو جس کو کہتے ہیں, وہ گیا وہ شیشے کے اندر سے ٹوٹتا, وہ ڈائریکٹ جا کے جو ہے جس لڑکی کے پاس جانا تھا اس کی بڑی بہن کے پاس چلا گیا. بس اتفاق سے وہ یہ جا کے اس نے کھولا, پورا پڑا. بس پھر اس کے بعد آپ سمجھ سکتے ہیں کہ کیا ہوا ہوگا. میں نہیں سمجھا, مطلب کیا ہوا تھا اس کے بعد؟ بس پھر اس کے بعد یہ ہوا کہ ان کی مس جو تھی ہمارے اسکول کے اندر کمپلین لے کر آ گئیں, اور ہمارے جو پرنسپل تھے وہ ہماری بڑی سائڈ لیا کرتے تھے. پرنسپل نے بولا جی ہمارے لڑکے نے جو کیا ہے وہ ہمارے اسکول کی شان ہے, کوئی بات نہیں, جو بھی کر دیا اب تو کر دیا. اس کے بعد پرنسپل نے کہا, پرنسپل نے کہا جو بھی کہنا ہے وہ کہہ دیا, اس نے کر دیا. لیکن یہ ہے کہ چیز غلط ہے, غلط کہہ گیا, کر گیا ہے, معافی بچہ ہے اس میں. سو فائنلی واٹ ہیپن؟ فائنلی آپ کا ان سے کوئی سلسلہ چلا؟ ہاں چلا, بالکل چلا. اس کے بعد کلثوم باولی کا اسکول تھا میرا جس میں میں تھا. اس کے بعد وہاں سے جو ہے ابھی میں اسے کین سے دیٹ کہ وہ پھر ہماری ملاقات اسٹارٹ ہوئی. اور اس کے بعد بس یہاں روک دو, چھوٹا سا بریک ہے. ہاں نہیں, رمضان کا مہینہ ہے, ایک چھوٹا سا بریک ہے. آپ سے ملتے ہیں بریک کے بعد, جائیے گا کہیں نہیں. اگر آپ مجھے کال کرنا چاہتے ہیں 0342207514 یہاں کال کرنے کا نمبر ہے. کچھ چیز شیئر کرنا چاہتے ہیں پلیز گیو می ا کال. ول بی رائٹ بیک. اچھا جی, 30 سیکنڈ ہے. رمضان کی سب سے اچھی بات آپ کو کیا لگتی ہے؟ ٹائم کی پنکچولیٹی ہو جاتی ہے ہماری, اور یہ ہے کہ اسلام کی دین اسلام کے بارے میں جو چیزیں ہمیں نہیں معلوم ہوتی ہیں وہ پتہ چل جاتی ہیں. ڈاکٹر صاحبہ, بہت پیارا مہینہ ہے. آئی تھنک اس میں ہم بہت اچھے طریقے سے اپنی عبادت کر لیتے ہیں, اینڈ اپنی معافی مانگ لیتے ہیں. کیونکہ اس کے بعد والا سوال زیادہ کروشل ہے. معافی مانگ لیتے ہیں. معافی مانگ لیتے ہیں. سر بالکل ایسا ہی ہے کہ ہم اس میں پابندی وقت کا ایک تو بہت زیادہ ہم لوگوں کو احساس ہو جاتا ہے. دوسری بات ہے کہ اللہ سے قربت کا احساس بڑھتا ہے, جو سب سے بڑی اسپرٹ ہے اس مہینے کی. ہیئر از مائی کوشچن, اگر یہ ایک مہینہ ہم کر سکتے ہیں تو باقی 11 مہینے یہ سب کچھ کیوں نہیں کرتے؟ ایگزیکٹلی اگر آپ مجھے تھوڑا سا دیں تو میں اس پہ کرنا چاہوں گا, بلکہ یہ ہونا بھی چاہیے
کہ اللہ رب کریم نے ہم کو یہ 1 مہینہ ایسا دیا ہے کہ جس میں وہ ہمیں ہماری ٹریننگ کرنا چاہتے ہیں. کیونکہ دیکھیں روزہ اللہ ایک ایسی عبادت جو خالصتاً اللہ تعالیٰ کے لیے ہے. یعنی آپ جو بھی روزے سے ہوتا ہے وہ چاہے تو سائڈ میں جا کر پانی پی سکتا ہے، لیکن اس کو احساس ہوتا ہے کہ اللہ میاں مجھے دیکھ رہا ہے. ٹھیک ہے، اسی طرح سے کھانے پینے کے لیے بھی ہم کچھ بھی کرنا چاہیں سائڈ میں جا کر ہم کر سکتے ہیں. ہمیں کوئی مطلب اگر ہم موقع لینا چاہیں تو ہم کر سکتے ہیں، جس طرح سے ہم عام زندگی میں کرتے چلے جا رہے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کا ہمیں یہ ایک مطلب ہماری ٹریننگ یہ کرنا چاہتے ہیں، یعنی ہمیں اس پہ یہ اسپرٹ لینی چاہیے اس مہینے سے کہ اللہ ہمیں اس مہینے کے بعد بھی دیکھ رہا ہے. بالکل اسی طرح سے دیکھ رہا ہے جس طرح سے آج مجھے احساس ہو رہا ہے کہ میں پانی پیوں گا تو میرا روزہ چلا جائے گا اور یہ اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کا باعث بنے گا. تو اللہ تعالیٰ یہ چاہتے ہیں کہ باقی زندگی کے جتنے معاملات ہیں تمہارے، یعنی تولنے کا معاملہ آئے تو بھی یہ دیکھو کہ 12 مہینے ہی میں دیکھ رہا ہوں. اگر کسی سے بات کر اگر کسی سے ہمیں بولنا ہے تو ہمیں سچ بولنا ہے. ہمیں کوئی بھی معاملہ کرنا ہے، جو بھی اللہ تعالیٰ نے جتنے بھی احکامات دیے ہیں اس کی ہمیں ٹریننگ کرائی جا رہی ہے کہ تم ابھی بھی اس کو باز کر لو. تو اس سے ہوتا یہ ہے کہ یقیناً اس کا افیکٹ آتا ہے بہت سارے لوگوں کی زندگی میں. اگر وہ پورے خلوص کے ساتھ رمضان کو گزارتے ہیں تو آپ یقین کیجئے بہت سارے لوگوں کی زندگی میں تبدیلی واقع ہوتی ہے اور ایسا ہوتا ہے. کیا ایسی بات ہے کہ رمضان کے علاوہ آپ کہاں تھیں؟ نہیں ادھر ہی تھی، لیکن مجھے سمجھ نہیں آیا جواب. اچھا، سمجھ میں نہیں آیا جو انہوں نے کہا. آپ کی سمجھ میں آیا؟ جی آیا. حیرت انگیز بات ہے. یہ بالکل وہی سلسلہ ہے. بلوچستان سے سوئی کے مقام سے گیس نکلتی ہے لیکن وہ یہاں تک آ جاتی ہے، برابر کے گاؤں میں نہیں جاتی. کیا وجہ ہے؟ سوچ کے دیکھیے گا. حکیم صاحب کی آواز ڈاکٹر صاحبہ تک نہیں پہنچ سکی. تو آئی تھنک پتہ نہیں کیوں 1 مہینے میں ہم بہت زیادہ مسلمان ہو جاتے ہیں سب لوگ یہ سوچ کے کہ بھائی سب چیزیں ٹھیک کرنی ہے، سب چیزیں اچھا کرنا ہے، جھوٹ نہیں بولنا ہے، سب چیزیں ٹائم پر کرنی ہے. تو یہ نارملی بھی ہمیں اپلائی کرنا چاہیے. مجھے تو یہ لگتا ہے وہ تو مجھے بھی پتہ کرنا چاہیے. ہوتا کیوں نہیں ہے دراصل جواب نہیں کرتے نا. ہمیں بس یہ ہوتا ہے کہ نہیں ہمیں رمضان میں ہی اچھے ہونا ہے. آئی ڈونٹ نو کیوں. اچھا سر آپ بتائیے. سر اس کی مین جو وجہ جو میں سمجھتا ہوں نا بیسکلی یہ ذمہ داری ریاست کی ہے. اگر ایڈمنسٹریٹر اچھا ہوتا ہے تو ہر کام ہوتا ہے. ریاست کی ذمہ داری انڈیویجول کی نہیں. سوری اس کو تھوڑا سا بحث چھڑنے والی ہے. آپ دیکھیے گا میں اگر اف یو الاؤ می تو میں ایکچولی ہمارے ہاں ریاست کی کوئی ذمہ داری نہیں ہے. ریاست ہائے متحدہ کی ساری ذمہ داریاں ہیں. ہاں بالکل صحیح آپ نے کہا. لیکن میں آپ کو بتا رہا ہوں اسی کی ذمہ داریاں ہیں. ہر چیز اس کی ذمہ داری ہے. لیکن اس کو دیکھیں ایک چیز کی ہوتا ہے جو اس کو ایڈمنسٹریٹر مانیٹر کرتا ہے. اب یہ مثال کے طور پہ کہ ہماری آفس ٹائمنگ جو نارملی 6 to 7 ہوتی ہے اس وقت کم کر کے 3 بجے تک کر دی گئی ہے. جو ہمارے جو مذہب کے علماء کرام ہے تمام مکتب فکر کے، انہوں نے ایک ماحول کریٹ کیا ہوا ہوتا ہے کہ ہمیں تراویح کے لیے بھی جانا ہے، ہم نے نماز بھی پڑھنا ہے، ہم نے روزہ بھی نہیں چھوڑنا. آپ دیکھتے ہیں جگہ جگہ سٹال نظر آتے ہیں، لوگ تراویح روزے کے ٹائم پہ افطاری کرا رہے ہیں. تو یہ کون کرا رہا ہے؟ یہ ہم سب مل کے کرا رہے ہیں. اور اس کو کون کرا رہا ہے؟ ہمیں ایک دیا ہوا ہے کانسیپٹ دیا ہوا ہے نا. یہ کانسیپٹ کہاں سے؟ ایک ایڈمنسٹریٹر نے کانسیپٹ دیا ہے. مثال کے طور پہ اللہ نہ کرے تھوڑا سا اس چیز کو اوپنلی پازیٹیو سوچیے گا. ایسے اگر ہمارا ایک مثال کے طور پہ میں پھر آپ سب سے ایکسکیوز کر کے بات کہہ رہا ہوں کہ اگر خدا نہ خواستہ ہمارے جو کوئی بھی ایڈمنسٹریٹر ہے وہ ایک آرڈر دے دے کہ جی کراچی میں روزہ نہیں، ایک مثال کے طور پہ یہ ماحول بالکل ٹوٹ جائے گا. روڈ کے اوپر آپ کو کوئی پانی کی سبیل نظر نہیں آئے گی. روڈ کے اوپر آپ کو کوئی کھجور نہیں دینے والا نظر آئے گا. یار آپ بہت کچھ جو ہے نا وہ مکس کر رہے ہیں. یہ ریاست کی ذمہ داری نہیں ہے. یہ ابھی جیسا کہ کہا آپ اگر دیکھیں تو یہ تو اچھا یہ اگلی والی کال جو ہے کس کی ذمہ داری ہے؟ اس کے بعد ہم یہی بات کریں گے. اگلی والی کال آپ تینوں میں سے کوئی ایک آدمی مجھے چاہیے جو کال لے لے. ٹھیک ہے وہ پھر ساحر صاحب کا پوچھیں گے ہم کیا کریں. نہیں بالکل نہیں پوچھیں گے. آپ لیجیے کال. ہیلو ہیلو جی السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. جی کون؟ ساحر بات کر رہے ہیں؟ جی نہیں ساحر بات نہیں کر رہا، حکیم ساجد بات کر رہا ہوں. ساحر صاحب نے مجھے کہا ہے کہ میں کال آپ سے لوں اور آپ سے بات کروں. میں یقیناً ساحر سے بات کرا دوں گا آپ کے اگر آپ کہیں گی تو. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی الحمدللہ آپ سنائیے. بالکل ٹھیک ٹھاک. اور میں آپ سب کو عید کی ایڈوانس مبارکباد دینا چاہتی ہوں. بہت شکریہ. ساحر بھائی سے بات کرنا چاہتی ہوں. ساحر بھائی سے کر لیجیے گا لیکن تھوڑی دیر ہمارے سے بھی گفتگو کر لیں. ساحر بھائی تو ہر کال کو ریسیو کرتے ہیں. سب ساحر بھائی سے بات کرتے ہیں. ریڈیو پر بھی ساحر بھائی ہوتے ہیں، ٹی وی پر بھی ساحر بھائی ہوتے ہیں. ساحر بھائی ہمیں بھی بلاتے ہیں. بھائی ہمارے لیے بھی تھوڑا سا خیال کر لیا کریں آپ لوگ. بالکل بالکل بالکل. سارے مسلمان دعاؤں میں شامل ہوتے ہیں ہر مسلمان کی اور یہی ہماری دعائیں قبول ہوتی ہیں. لیکن میں سے اس لیے اتنی ایکسائٹیڈ ہوں کہ میرے فرسٹ ٹائم کال ملی ہے. اچھا بالکل کریں چونکہ یہ ساحر کے ساتھ ہے ہی جس کی بھی ملتی ہے تو یہ وہ سب اتاولے ہوئے ہوتے ہیں کہ ساحر سے کس طرح بات ہو. آپ بالکل ساحر سے بات کیجئے. میں آپ کے اور ساحر کے درمیان
मजीद हायल नहीं रहना चाहता। साहिर प्लीज आप बात कीजिए भाई। अस्सलाम वालेकुम सरवत, कैसी हैं आप? अस्सलाम वालेकुम साहिर, मुझे बहुत खुशी हो रही है। आई एम सो एक्साइटेड। I'm also very excited. ये मुझे बताइए कि आपको आज क्या कहना है, कुछ ईदी वगैरह चाहिए, क्या करती क्या हैं आप? मैं हाउसवाइफ हूँ और साहिर आप बहुत मेरी फेवरेट हैं, मेरी मम्मा के भी फेवरेट हैं, बहुत फैन है मेरी मम्मा आपकी। और मेरी फर्स्ट टाइम कॉल पे यकीन करें मुझे बिल्कुल भी लग नहीं रहा है कि मैं आपसे बात कर रही हूँ। बहुत खुशी हो रही है। थैंक यू वेरी मच, बहुत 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 शुक्रिया, बहुत और शुक्रिया। आपकी ब्लू शर्ट बहुत अच्छी लग रही है साहिर, आप इसमें बहुत से क्यूट लग रहे हैं। अच्छा, थैंक यू सो मच। हकीम साहब की शर्ट भी पिंक है, वो भी बहुत अच्छे लग रहे हैं। जी जी बिल्कुल, हकीम साहब भी बहुत अच्छे लग रहे हैं। और साहिर मेरी फर्स्ट टाइम आपसे बात हो रही है, आपकी कॉल मिली है और मुझे आपसे ईदी चाहिए। और डेफिनेटली मैं आपको, देखिए चूड़ियां आप मेरी तरफ से ले लीजिए। और आपका फेवरेट कलर कौन सा है? मेरा फेवरेट कलर पिंक है। पिंक है, ओके, पिंक पिंक पिंक। डू वी हैव पिंक? इनफैक्ट एक काम करता हूँ, मुझे ये मुझे चूड़ियां, आपसे सूट चाहिए साहिर। सूट चाहिए? सूट का कैमरा मेरे साथ है। सूट का डिपार्टमेंट जो है वो हकीम साहब का है और हकीम साहब दरअसल सूट देते हैं। हकीम साहब क्या आप सूट दे सकेंगे? मैं वैसे पहले ये जिम्मेदारी मेरी ईदी की थी, वो हमारे पास और लोग आते रहे हैं जो अभी नहीं आ सके, सूट दिलवाते रहे हम लोग, लेकिन अगर ये जिम्मेदारी मुझ पर, सूट मिल जाएगा आपको, बेफिक्र रहे हैं आप। ओके, वेरी गुड। थैंक यू सो मच। अच्छा, आपको हम सर्विस सूट देने जा रहे हैं। साथ साथ आपको मेहंदी पसंद है? आप ईद पे मेहंदी लगाती हैं? जी जी बिल्कुल, सभी मेहंदी पसंद करते हैं ईद पर। तो और जी, आपके घर में ख्वातीन की तादाद कितनी है? खवातीन की तादाद 3 है, मैं हूँ, मेरी भाभियाँ हैं साथ में। ओके, तो मैं एक काम करता हूँ आपके लिए। मैं, अरे यार ये तो निकल रही है मेहंदी। सॉरी, आपके लिए मैं एक पिंक चूड़ी भेज रहा हूँ, पिंक चूड़ियां भेज रहा हूँ। और आपकी भाभियों के लिए कौन कौन सी चूड़ियां चाहिए आपको? वो तो कोई सी भी पहन लेती है। कोई सी भी पहन लेंगी? ओके, देयर इट इज, ग्रीन, सिल्वर एंड पिंक। ठीक है, चलेगा? ओके, ऑलराइट, थैंक यू वेरी मच, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। लेडीज एंड जेंटलमैन, एक छोटा सा ब्रेक है, आपसे मिलेंगे ब्रेक के बाद, लेकिन जाना कहीं नहीं है। जब ब्रेक से हम वापस आते हैं तो फिर आपकी तरफ आएंगे और वो कव्वाली जो मेरी फेवरेट है। एक छोटा सा ब्रेक, आपसे मिलते हैं ब्रेक के बाद। वंस अगेन जी, वेलकम बैक। और हकीम साहब कैसे हैं आप? ठीक हैं, अल्लाह का शुक्र। एक और कॉल लेनी? बिल्कुल ले लेते। अच्छा यासिर, तो आप ये कह रहे थे कि ये रियासत की जिम्मेदारी है। जी हाँ, बिल्कुल। ऑलराइट जी, आप लोग क्या सोचते हैं? गिव अस अ कॉल, या आप ट्विटर पे या फेसबुक पे मुझे लिख सकते हैं। अगर आप मेरे फेसबुक पे जाना चाहते हैं तो www.facebook.com/साहिर लोधी लिखिए और मुझे बताइए कि क्या ये रियासत की जिम्मेदारी है इस तरह का माहौल बनाना, या आई डोंट थिंक ये रियासत की जिम्मेदारी हो सकती है। लेकिन सर, इसका मैं मादर चाहूंगा, इसमें हेल्पफुल साबित हो सकती है, रियासत फैसिलिटेट कर सकती है आवाम को, लेकिन ये तो अल्लाह ताला का हुक्म है जिसकी वजह आवरी मेरे पर, आप पर और तमाम मुसलमानों पर जो अपने आप को मुसलमान कहते हैं और समझते हैं, उनके ऊपर जिम्मेदारी आयद होती है। अच्छा, वो लोग जो रियासत फैसिलिटेट करेगी, वो लोग जो ट्विटर के ऊपर फॉलो करते हैं हमको, बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो थैंक यू सो वेरी मच। www.twitter.com/साहिर लोधी पे आप अपने मैसेज लिख सकते हैं। और ऑफकोर्स हो सकता है कि इनका कोई ऐसा पॉइंट हो जो हम नहीं देख पा रहे हों, क्योंकि कहीं ना कहीं एडमिनिस्ट्रेशन जरूर इसमें पार्ट प्ले करती है। अगर आपको इजाजत ही नहीं दी जाएगी बहुत सारी चीजों की तो आप कर नहीं सकेंगे। तो इसमें आई थिंक सबको मिलजुल के काम करना होता है, किसी एक आदमी की फर्द वाहिद की जिम्मेदारी नहीं। रियासत आप तो खैर माशाल्लाह से खुद एक रियासत हाय मुत्तहदा अमेरिका में रहकर आए हैं, तो वहाँ कभी आपके रोजे रखने पे तो पाबंदी नहीं होगी कि आप रोजा नहीं रख सकते। तो ये इसका रियासत से देखें, आपका जो सवाल मैं तो आप ही की बात को सेकंड कर रहा हूं। सही कर रहे हैं आप। जिसमें जो बात हमारी हो रही थी वो ये हो रही थी कि हम एक महीने तो बहुत ही ज्यादा पेट्रियोटिक इस्लामी होते हैं कि हम दीन से जो ना इस्लाम की तरह हर काम करते हैं, बट 11 महीने क्यों नहीं करते? इफ आई एम नॉट रॉन्ग, यही क्वेश्चन था आपका। बिल्कुल। तो मैंने इसलिए ये बात कही थी कि रियासत की जिम्मेदारी है, अगर नहीं होती तो हम बाकी 11 महीने क्यों नहीं करते? मैं आपको बताता हूँ, मैं मेरे ख्याल में, जो मेरा अपना ओपिनियन है, हो सकता है मैं गलत हूँ। आई थिंक हमने, मैं माजरत के साथ, बहुत माजरत के साथ कहूँगा, हमने मजहब को बहुत ज़्यादा इंसेंटिव बेस कर दिया और बचपन से हमारी ट्रेनिंग नहीं हो पाती। हम जो अच्छाई है, हम सुनते तो हैं नेकी कर दरिया में डाल, लेकिन हम नेकी करके तशहीर करते हैं, दरिया में नहीं डालते। तो जो उसकी रूह है वो निकल जाती है। हम चीजें करते तो हैं, जो मैं सर बसजदा हुआ कभी, तो हरम से आने लगी सदा।
तेरा दिल तो है सनमाश ना, तुझे क्या मिलेगा नमाज। तो दिस इज व्हाट इट इज। वो जमाना था, एक ही सफ में खड़े हो गए महमूद और अयाज, न कोई बंदा रहा न कोई बंदा नवाज, बंदा ओ साहब ओ मोहताज ओ गनी एक हुए, तेरे दरबार में पहुंचे तो सभी एक हुए। कहने का मतलब ये है कि अगर हम उसकी रूह को समझिए, इस्लाम की रूह को वाकई समझ लें, इक्वालिटी पे ट्री, पता है वजह क्या हम समझ नहीं पाते। हुकूक अल्लाह हुकूकुल इबाद, वो क्यों कहता है कि मैं तुमको मेरे हुकूक माफ कर दूंगा लेकिन बंदों के हुकूक माफ नहीं करूंगा। अगर करीब रहना है, अगर खुदा को समझना है तो खुदा के बंदों की तरफ देख लो। सही बात। खुदा के बंदे तो हैं हजारों, बनों में फिरते हैं मारे मारे। खुदा के बंदे तो हैं हजारों, बनों में फिरते हैं मारे मारे। मैं उसका बंदा बनूंगा जिसको खुदा के बंदों से प्यार हो। तो बात यह है कि अगर हम वाकई चाहते हैं कि इन 11 महीनों के अंदर भी फॉलो करें। अब मैं आपको एक हैरत अंगेज बात बताता हूं, मैं कोई आलिम नहीं, मैं कोई फाजिल नहीं, मैं कोई मुंशी नहीं, मैं कोई दीन का स्कॉलर नहीं, लेकिन मुझे एक बात पता है, अगर मैं किसी की बहती हुई आंख का आंसू न समझ पाऊं तो मेरा ईमान खतरे में पड़ता है। उनसे कहना कि कभी चेहरे भी पड़े हैं तुमने, वो जो किताबों में किया करते हैं बातें अक्सर। मेरी तो हम सब की, हमारी पूरी टीम की 12 महीने की प्रैक्टिस है। हम अक्सर औकात, लिटरली मैं बता रहा हूं, अक्सर औकात हम खुद नहीं खाते, 6-6, 8-8, 7-7, 9-9 बज जाते हैं और हम सिर्फ लोगों को देख रहे होते हैं, उनको समझने की कोशिश कर रहे होते हैं। ये तो आई थिंक रियासत कहीं भी नहीं आती इसमें। हाँ, लेकिन ये जरूर है कि रियासत की एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो अपनी जगह होती है। अगर आप इजाजत दें, आप सब इजाजत दें मुझे, तो मैं प्लीज आपकी तरफ आता हूं सर। किस्मत में मेरी चैन से जीना लिख दे, डूबे न कहीं मेरा सफीना लिख दे। किस्मत में मेरी चैन से जीना लिख दे, डूबे न कहीं मेरा सफीना लिख दे। जन्नत में गवारा है, जन्नत भी गवारा है मगर मेरे लिए ऐ कातिब तक़दीर मदीना लिख दे। ताजदारे हरम हो निगाहे करम, हो करम ताजदारे हरम हो निगाहे करम हो। हमें गरीबों के दिल भी संवर जाएंगे
हामिए बेकसा, हामिए बेकसा, क्या कहेगा जहाँ ये जहाँ, हामिए बेकसा, क्या कहेगा जहाँ। आपके घर से खाली अगर जाएंगे, हामिए बेकसा, क्या कहेगा जहाँ। आपके घर से खाली अगर जाएंगे, और कोई अपना नहीं हमके मारे हम, कोई अपना नहीं, अपना नहीं, कोई अपना नहीं, अपना नहीं, कोई अपना नहीं, अपना नहीं। कातुब से कहूँ ऐ अरब के कुंवर, तुम जानत हो मन की बतियाँ। कातों से कहूँ ऐ अरब के कुंवर, तुम जानत हो मन की बतियाँ। और घर फुरकत को ऐ उम्मी लकब, काटे न कटते हैं अब रतियाँ। घर फुरकत को ऐ उम्मी लकब, काटे न कटते हैं अब रतियाँ। और मोरी बीत में सुध बुध सब बिसरी, मोरी बीत में सुध या मोहम्मद, मोरी बीत में सुध या मोहम्मद, मोरी बीत में सुध बुध सब बिसरी, तब लगे रहेगी बेखबरी। मोरी बीत में सुध बुध सब बिसरी, तब लगे रहेगी बेखबरी। काहे बबिगन दुसती न नजर, कभी सुन भी तो लो हमारी बतिया। कोई अपना नहीं, अपना नहीं, कोई अपना नहीं, अपना नहीं, कोई अपना नहीं, अपना नहीं, कोई अपना नहीं हमके मारे हम। आपके घर पे फरियाद लाए हैं हम, हो निगाहे करम, हो निगाहे करम, वरना चौखट में हम मोहम्मद, हो निगाहे करम, वरना चौखट में हम आपका नाम ले ले के मर जाएंगे। हो निगाहे करम, वरना चौखट में हम। Once again जी ladies and gentlemen, welcome back. अगर आप मुझे कॉल करना चाहते हैं तो मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि यहाँ पर हवा आ रही है, बहुत शदीद हवा आ रही है, सही है ना? सही। कोई मसला तो नहीं है? पक्का? पक्का। अच्छा मुझे बताइए कि क्या ये हमारा बिहेवियर होता है कि रमजान जैसे ही खत्म होता है वैसे ही हम ज्यादा खाने पे टूट पड़ते हैं? क्या ऐसा बिहेवियर होता है? पता नहीं, मैं अपने ज़ाती हद तक तो समझता हूँ, मैं तो ऐसा नहीं करता बल्कि एहतियात ही रखता हूँ। तमाम लोगों को भी ऐसे ही करना चाहिए कि एहतियात करें, एकदम जो है ना वो तोड़े ना। इसीलिए देखें आपके रमज़ान के फ़ौरन बाद तशहीद के 6 रोज़े हैं, वो प्रैक्टिस यही है कि आप एकदम जो है ना पागलों की तरह ना टूट पड़ें। खास तौर से वो जो लोग रोजे नहीं रख रहे हैं उनके लिए तो खैर अच्छा, कितनी बड़ी बात है, कितनी साइंस है इसके अंदर कि आप मतलब सोच के देखिए कि फौरन ना आप थोड़ा सा ब्रेक ले लीजिए, फिर उसके बाद आपको आहिस्ता आहिस्ता करके आप दोबारा अपने मामूलात की तरफ जाइए। और फिर भी ये कहा गया है कि जरा से पेट में भूख रख के खाओ, ये हमेशा भूख रख के खाओ ताकि तुम चुस्त रहो, तुम जिंदगी में अपने फराइज जो है उसको अंजाम दे सको। अच्छा, तुम्हारी इंस्पिरेशन क्या है जी? तुम वैसे ही बहुत इंस्पायर करते हो लोगों को, तुम्हारी इंस्पिरेशन क्या है? तुम क्या बनना क्या चाहते हो, आगे क्या करना चाहते हो? बीइंग इंडस्ट्री, जिस फील्ड के अंदर हूँ और जिस इंडस्ट्री के अंदर हूँ उसमें इस वक्त यू मे कॉल दैट के आई एम द यंगेस्ट हेड ऑफ सेल्स एंड मार्केटिंग इन पाकिस्तान एंड दुबई रीजन। जो मैं दोनों, यस, आई एम 29 years old, और जिसको मैं पाकिस्तान में अपना जो है उसको टेक ओवर करता हूँ, उस डिपार्टमेंट को देखता हूँ। बाकी दुबई में हमारे पास 7 प्रॉपर्टीज़ हैं, उसको मैं देखता हूँ। तो 8 प्रॉपर्टीज़ वी आर लुकिंग, और उसको कंबाइन हम लोग इस वक्त जो है कर रहे हैं। उसको तुम्हारी बैक एंड फोर्थ फ्लाइंग रहती है दुबई कराची? मेनली मेरी दुबई और कराची और ऑल ओवर द पाकिस्तान। यू मेक से दैट कि मुझे वी हैव टू रीच टू डिफरेंट क्लाइंट्स इन ऑल ओवर द कंट्री, डोमेस्टिकली और आप इंटरनेशनली में भी कह सकते हैं। मुख्तलिफ फार्मास्यूटिकल कंपनीज हैं, बैंकिंग सेक्टर्स हैं, NGO है, दे मूव देयर एम्प्लॉइज। सो व्हाट हैव यू थॉट अबाउट योरसेल्फ? कब तुम शादी कब करोगे, सेटल कब होगे? बिकॉज अभी तो ये कहते हैं कि जो मेच्योर आदमी थोड़ा सा हो जाए अबव 35 और 36, तो देन इट्स मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से ये एक आइडियल एज होती है आपकी मैरिज के लिए, क्योंकि आप शादी करनी चाहिए। बिल्कुल, क्योंकि आप सेटल्ड होते हैं ना अभी। तो तुम अगले 7 साल तक तुम्हारे को चांस नहीं है? नहीं, मैं सॉरी जी, ऑल द वुमेन आउट देयर जो देख रही हैं सच शो देख रही हैं और सोच रही हैं जहन में कोई जरा सी भी कहीं भी कोई सोच है, नो, नॉट अवेलेबल। जितनी भी मेरी फेसबुक पे लोग होंगे उन सबको जो नो,
लेकिन आई वांट टू मेक समथिंग, अभी माशाल्लाह से है, लेकिन ये कि जो मेरे पास मेजर रिस्पॉन्सिबिलिटीज जैसे मैंने शेयर की थी आपसे, तो वो आई हैव टू कंप्लीट दैट. बस अब मेरे पास लास्ट जो मेरे पास एक रिस्पॉन्सिबिलिटी यू मे कॉल दैट कि वो मेरे फादर और मदर को आई वांट कि वो हज अगले साल कर लें इंशाअल्लाह ताला. तो ये बस हो जाए तो उसके बाद देन आई एम टेंशन फ्री. फिर मैं जो माँ बाप की पसंद होगी जिसको बोलेंगे मैं उनके आगे जो भी कहेंगे करूंगा. वो माँ बाप की पसंद से बाद में भी करेंगे. हाँ, मतलब ये कि कंबाइन हमारी होगी. मैं मतलब तुम्हारा कोई छोटे साइज का बच्चा नहीं है, आई वांट टू अडॉप्ट. तुम्हारा कोई छोटा साइज हो, छोटा यासिर हो, प्लीज मुझे दे दो, मैं अडॉप्ट करके उसको बड़ा करना चाहता हूँ. मैं इस तरह करूंगा कि मतलब दोनों को कन्विंस करूंगा, खुद भी कन्विंस करूंगा, जिसको पसंद करूंगा उसको भी कन्विंस करूंगा. बस नहीं चाहिए, नहीं हो जाएगा, वापस दो, वापस दो. आखिर में पता चल गया ना, आखिर में तो मैं भी सोच रहा था इतना जबरदस्त बच्चा कौन हो सकता है जो एंड में ये कहे कि नहीं अब आप जहाँ कहते हैं मैं वहाँ शादी कर लेता हूँ. माँ बाप मतलब मान जाते हैं ना अगर आपको. अच्छा मुझे आप ये बताएं, आपने माँ बाप की पसंद से शादी की थी? नहीं. आपकी मोहब्बत? मेरी लव मैरिज. अच्छा माशाल्लाह. तो मैरिज के बाद लव हुआ या लव के बाद मैरिज हुई? नहीं, लव मैरिज है. पहले ही लव हुआ था और मेरे पेरेंट्स भी राजी थे और हमारे जो मेरे ससुराल के रिश्तेदार हैं वो भी राजी थे. अच्छा सच बताइएगा, कहते हैं शादी में बहुत बड़ी कोई टेंशन है नहीं, बल्कि वो एक म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग थी कि ठीक है. इस उम्र में तो लोग कह ही देते हैं ना, कहते हैं भाई ले लो. इस उम्र में तो मतलब कहाँ जाएगा, कौन सी उम्र में तुम कह रहे हो कि मुझे मदीने भेज रहे हो, आप शादी करवा रहे हो. तो इस उम्र में तो ज्यादा जल्दी शादी होती है, पूछिए क्यों? जिम्मेदारी का एहसास जिम्मेदारी. भूलेंगे कभी कुछ नहीं आप, और अगर भूल जाएंगे तो याद कभी नहीं आएगा. ये तमाम चीजें होती हैं. अंदर जो हो रहा है. अच्छा मुझे ये बताइए, सच में शादी के बाद लव हुआ? नहीं पहले नहीं किसी और से? नहीं ऐसा नहीं. हकीम साहब आज खोल दें. बल्कि नहीं रोजे तो है. सच तो बोलना पड़ेगा. आप बताइए. नहीं ऐसा नहीं हुआ. शायद ऐसा इसलिए भी नहीं हुआ कि मुझे सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी बहरहाल है. अपने पेरेंट्स की भी कुछ मेरे पास साइड बाय साइड जिम्मेदारी थी, तो मुझे इस तरफ ध्यान नहीं दिया क्योंकि मैं वैसे ही रिच हूँ इस मामले में अपनी वाइफ की तरफ से. तो मुझे शायद फील नहीं होता कि मुझे कोई और वो करे, अट्रैक्ट करे. तो अगर वहाँ से कुछ हो थोड़ा बहुत कि जी बनाओ तो फिर वो आदमी सोचता है कहीं और. शायद कोई ऐसा होता है. हाँ नहीं मैंने तो कभी कोई अच्छा भी नहीं लगा? नहीं लगा अच्छा जरूर, ये झूठ नहीं बोलूंगा, लगा अच्छा जरूर. लेकिन बहरहाल चूंकि एक उम्र का तकाजा होता है, आपको रियलाइज करना होता है कि आपकी ये उम्र है. क्या कल परसों के दरमियान तो कोई अच्छा नहीं लगा? हमारे सेट पे मैं जा रहा हूँ. हमारे सेट पे कौन कौन से लोग आते हैं बता दें. बात सुनो भाई, वो बात बिल्कुल नहीं. मुझे बता दीजिए आप लोग कौन कौन से हमारे सेट. ये हकीम भाई कहाँ जा रहे हैं मुझे बताओ. ये शो कहाँ जा रहा है? ये सही बात नहीं है. है बहन किसको किस्सा सुनाओगी? जिंदगी के 26 साल मेरे साथ गुजार दिए. चंद साल रह गए थे, एक रोज मुंह शो में गए, वापस नहीं लौटे. उसके साथ क्लिफ्टन में घर ले लिया रहते हैं. नहीं यार, आई डोंट नो. नहीं भाई नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं. ये तो शरारत मुझे कोई बहुत जदीद लग रही है. नहीं सी. नहीं आप जिस अंदाज में मुस्कुरा रहे हैं ना और जिस तरह से. नहीं ये जो आपने जो अंदाजा लगाया वो गलत है. ऐसा अगर हुआ होगा तो शायद बहुत. अच्छा मर्द का अफेयर हो रहा है, इसकी निशानियां क्या होती हैं? यार ये तो कोई खातून ही ज्यादा बेहतर बता सकती है, क्योंकि मर्द तो जो है वो बड़े आजकल मैं देखता हूँ बड़े शार्प हो गए हैं. वो यानी वो बैठे हुए हैं बहुत इत्मीनान से. आप पकड़े जाते थे हमेशा? नहीं मैंने कोई ऐसा मौका ही नहीं आया कि मैं पकड़ा जाऊं. अच्छा मौका आता तो पकड़ा जाता ना, मैंने वो मौका ही अवेल नहीं किया मैं पकड़ा जाऊं. लेकिन मैं देखता हूँ कि लोग बैठे हुए हैं इत्मीनान से और कह रहे हैं मैं रास्ते में हूँ. मैं शक्ल देख रहा होता हूँ यार कि तू अभी आधे घंटे और बैठेगा हमारे साथ और तू कह रहा है कि मैं रास्ते में हूँ. तो इसका मतलब ऐसे मर्द जो होते हैं ये कोई ना कोई गड़बड़ जरूर कर रहे होते हैं. फिर ऐसे मर्दों को मैंने पकड़ा. लोग आपके साथ बैठे करीबी दोस्त हैं. नहीं मैं एक बात जानना चाहता हूँ, लोग आपके साथ बैठे होते हैं और अपनी बेगम से आपके लिए झूठ बोलते हैं? नहीं मेरे लिए झूठ नहीं बोलते, वो चक्कर उनका कुछ और होता है. अच्छा, लेकिन मुझे अंदाजा हो जाता है कि ये अभी यहाँ बैठा हुआ है ये आदमी. आपके लिए ये कह रहा है कि मैं रास्ते में. आपके लिए टेलीफोन कॉल है और शाजिया की कॉलर वो ये कह रही है उन्हें साहिर से बिल्कुल बात नहीं करनी, उन्हें सिर्फ हकीम साजिद से बात करनी. प्लीज बात. कैसे पता चला? मुझे मेरी आयत भी लगी हुई है कान में. हेलो ने बताया. हेलो अस्सलाम. वालेकुम अस्सलाम. साहिर बात कर रहे हैं? साहिर लोधी जी साजिद बात कर रहा हूँ. जी साजिद बात कर रहा हूँ. साहिर लोधी मेरे साथ तशरीफ फरमा है, लेकिन पहले
मुझसे बात करनी पड़ेगी साहिर से बात करने से पहले। अच्छा जी। जी फरमाइए। जी ये मुझे साहिल लोधी से बात करनी है। बीबी आप क्या बात करना चाहती हैं साहिर लोधी से? क्योंकि आजकल साहिर लोधी की मार्केट बहुत हाई वैल्यू हो गए हैं, वो उनसे ऐसे बात नहीं की जा सकती। आपको पहले मुझे प्रोग्राम बहुत अच्छा लगता है। अच्छा बहुत शुक्रिया, उन तक मैं पहुंचा दूंगा कि आपको उनका प्रोग्राम बहुत अच्छा लगता है, मुझे भी बहुत अच्छा लगता है। इसके अलावा उसके अलावा उन्होंने जो ब्लू शर्ट पहनी है बहुत अच्छे लग रहे हैं। ब्लू शर्ट पहनी है, बहुत अच्छे लग रहे हैं। चलें अब तो आपको साहिर से बात करवा दी जाए। साहिर से बात करें आप। अस्सलाम वालेकुम, हाउ आर यू, कैसी हैं आप? ठीक, अल्लाह का शुक्र। आप कैसे हैं साहिर भाई? एकदम फर्स्ट क्लास शाजिया, एकदम फर्स्ट क्लास। बताइए क्या कहना चाहती हैं? ईद रोजे कैसे गुजर रहे हैं आपके? रोजे माशाल्लाह बहुत अच्छे गुजर रहे हैं। बहुत अच्छे गुजर रहे हैं जी, कराची में तो लंदन जैसा मौसम हुआ है। वाओ, कराची में लंदन जैसा मौसम हुआ है। मैं लंदन तो जाता नहीं लेकिन कराची में जरूर रहता हूँ। अच्छा मुझे ये बताइए आपका फेवरेट कलर कौन सा है चूड़ियों में? जो आज हमने पहना हुआ ब्लू कलर। ब्लू कलर, ओके ब्लू कलर जो मैंने पहना हुआ ये थदा थदा ब्लू कलर, ये वाली, ये दिस इज नाइस नाइस वेरी नाइस। अच्छा और मेहंदी चाहिए आपको? कौन चाहिए? ओके जी, ये दोनों चीजें आपके नहीं नहीं नो प्रॉब्लम एट ऑल। और आपको ये चाहिए सेट चाहिए? सेट में आपका कलर कौन सा है फेवरेट? आई थिंक ये जो नेकलेसेस होते हैं ये हम दे सकते हैं आपको? जी दे दीजिए। ऑलराइट, दे दिया। अब ये मुझे बताइए कैश में आपको हकीम साजिद से कितनी ईदी चाहिए? कितनी ईदी चाहिए? हाँ आप इनसे पूछिए प्लीज पूछिए इनसे। जितनी देते हो। हाँ जो कंट्रोल रेट है वही आपको मिलेगा, 1000 रुपए जी, 1000 रुपए। वो कह रही है ईदी जितनी भी होती है कम होती है। हाँ वैसे तो ये आप सही कह रही हैं, लेकिन 1000 रुपए से ज्यादा नहीं दे सकता, माजरत। चलिए जी, बहुत बहुत थैंक यू शाजिया, थैंक यू शाजिया, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छा वो वाकई बहुत खुश हो गई, बहुत खुश हो गई। और सबसे बड़ी बात ये है कि आई थिंक तुमने सबसे ज्यादा ईदी कितनी दी है? मैंने हाँ बहन को दी सबसे ज्यादा। कितनी? 4000 रुपीज। 4000। और सबसे ज्यादा ली कितनी? मैंने 2000 रुपीज। 2000 रुपीज लिए। आपने कितनी दी, कितनी ईदी ली? मैं बहुत देती हूँ क्योंकि मेरा नंबर घर में सेकंड है और सभी छोटे हैं मुझसे, तो मिलने वाले कम लोग होते हैं। तो मिलती नहीं है आपको? कम मिलते हैं? कम मिलते। हकीम साहब आप तो खैर क्या मतलब, आपने तो मतलब बांटने वाला बनाया हुआ है। अच्छा जी एक छोटा सा ब्रेक है। आप बच्चों को भी मैसेज आ रहे हैं कि तुम्हारे पापा जो है ईदी बांट रहे हैं, हमें कब मिलेगी? हाँ दस भाई। और मेरे बेटे की तो लिस्ट भी तैयार हो जाती है, ईदी का ये सब कुछ आएगा। मुझे फरमाइश आ रही है डॉक्टर साहब, आप ब्रेक लेंगी प्लीज, ब्रेक लीजिए। ब्रेक? हाँ मैं। और हम ब्रेक पे जा रहे हैं और मिलते हैं थोड़ी देर बाद। इत्मीनान हुआ? आइए आइए। वेलकम बैक। आप लोग देख रहे हैं दस्तक के बाद। मेरे साथ हैं साहिर लोधी और हकीम साजिद और यासिर, एंड बहुत अच्छा लग रहा है। बस that's it. इतनी सी बात है। अब आपको पता चला, मेरी अहमियत का एहसास हुआ। ये जो जिसका काम उसी को सांझे। हाँ। आप मुझसे मेडिसिन पे बात करें। आप मुझसे बात कर लें मेडिसिन पे। क्या बात? आप मुझे बताइए बुखार की कौन सी गोलियां होती हैं, बताइए। नहीं नाम नहीं ले सकते। नहीं ले सकते? मैं आपको बताता हूँ, आप सिर्फ और सिर्फ ठंडे पानी से नहा लें, आपको बुखार खत्म हो जाएगा। वेरी गुड जी, वेरी गुड। अरे डेंगी में मत करवा दीजिए। नहाना शुरू मत कर दीजिएगा कहीं जाके। मैंने बोला था ना। हाँ कि पता चले डेंगी का मरीज, इसका फीवर 105 होता है। तुम सिर्फ नहा लो और कुछ मत करना। मैं मजाक कर रहा हूँ। तो नाराज सेहत पे नहीं। आप नाराज क्यों हो जाती हैं? ये हकीम साहब से लड़ाई आपकी उधर ही रखा करे। मैंने तो कुछ नहीं किया आपका। नहीं। अच्छा हकीम साहब, कभी कोई ऐसा मरीज आपके पास आया जिसने चाहा हो कि वो ना जाए आके, और आपका दिल भी चाहा हो कि आप उसे ना भेजें? नहीं असल में ऐसा कभी भी नहीं हुआ। मैं ना। और अफसोस है इस बात का आपको? कैसा नहीं? मुझे कोई अफसोस नहीं है, क्योंकि मैं। क्यों अफसोस क्यों नहीं है? सर प्रोफेशन की कुछ प्रोफेशनल इथिक्स होते हैं। नहीं मैं कह रहा हूँ क्लिनिक के बाद के भी तो औकात होते हैं। नहीं क्लिनिक के बाद के औकात से घर भागने के होते हैं। बाकी जब क्लिनिक पर होते हैं तो वो एक दूसरी सिचुएशन होती है, बड़ा एक दूसरा माहौल होता है,
وہ ڈفرینٹ ہے, بالکل ڈفرینٹ ہے. اچھا, honestly on a very serious note, بالکل ڈفرینٹ ہے. حکمت ایکسپینسو ہے؟ نہیں صاحب, بالکل بھی ایکسپینسو بالکل بھی نہیں. بالکل بھی ایکسپینسو نہیں ہے. ایک عام آدمی افورڈ کر سکتا ہے. ہاں, اتنی سستی نہیں رہی جتنی پہلے ہوا کرتی تھی, یہ تو ہے, لیکن ابھی بھی کمپیریٹیولی بہت سستا طریقہ علاج ہے اس لحاظ سے کہ آپ جس مرض کا علاج کرانے جا رہے ہیں اس مرض سے آپ کو شفا ہوتی ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ کوئی ایسوسیٹ مرض آپ کو پیدا نہیں ہوتا. اگر ہم دوسرے طریقہ علاج میں دیکھیں تو آپ ایک چیز کو صحیح کروا رہے ہوتے ہیں, دوسری چیز آپ کو وہاں سے تحفے میں مل رہی ہے, دوسری چیز آپ کو وہاں سے تحفے میں مل رہی ہوتی ہے. بالکل ڈاکٹر صاحب ایسا ہی ہوتا ہے. اگر آپ ایک ڈسپرین میں دے دوں تو ڈسپرین جو ہے وہ السر کاز کرتی ہے, تو ڈسپرین یعنی اب میں السر کی دوا کھا لوں, اگر میں السر کو صحیح کرنے چلا جاتا ہوں تو پھر وہ کارسینوجینک افیکٹ ہوتے ہیں اس کے اپنے, یعنی جو السر کی میڈیسن ہے اس کے اپنے کارسینوجینک افیکٹ ہیں. آپ دیکھیں وہی بات ہے, تو بہت لمبی ڈیبیٹ سٹارٹ ہو جائے گی یہاں پہ کہ آپ اس چیز پر اگر میں نہیں چاہتا کہ ہم اختلاف پہ جائیں, اور ویسے بھی ایک چھوٹی سی بات یہ ہے کہ جو ہیلتھ ہم لوگوں کی جو ایلوپیتھک میں ہوتا ہے, کیونکہ ہمارے فیکٹس اینڈ فگرز بالکل سامنے ہوتے ہیں, سارے کیسز رپورٹ ہو رہے ہوتے ہیں, سامنے پتہ لگ رہے ہوتے ہیں, تو وہی بات ہوتی ہے. اور اگر ایسا ہونے لگے, نہیں ڈاکٹر صاحب, دیکھیں میں آپ کو ایک ذرا سی گزارش سن لیجیے گا. بات یہ ہے کہ میں اس بات کا وہ اختلاف نہیں کر رہا, لیکن آپ کے پروفیشن کے لوگ بھی, اور بلکہ جو فارماسیوٹیکل انڈسٹری ہے وہ اس کو خود مطلب اخلاقی اس کے اوپر ذمہ داری ہے. آپ یہ دیکھیں گے جو آپ کے لیفلیٹ ساتھ ہوتا ہے میڈیسن کے, اس کو اگر آپ پیچھے سے پڑھنا چاہیں گے, اس لیے کہ ہم اس پہ لکھتے ہیں نا, یہی میں کہہ رہا ہوں, یہی میں کہہ رہا ہوں, سائیڈ افیکٹس ہو سکتے ہیں, کیونکہ میں نے کہا نا تو فیکٹس اینڈ فگرز سامنے رکھ کے بات کر رہے ہیں. اور وہ تمباکو نوشی کے لیے بھی لکھا ہوتا ہے, ہر چیز کے لیے لکھا ہوتا ہے. استعمال کر رہے ہوتے ہیں جی. اینڈ یہ کہنا, یہ نہیں ڈاکٹر صاحب, میں آپ اس کو یہ کہہ دینا کہ ہربل میں کوئی نقصان نہیں ہے یا ہومیوپیتھک میں کوئی نقصان نہیں, وہ رپورٹ نہیں ہوتے. آئی تھنک ان کے بھی ڈیزاسٹرز ہوتے ہیں, یہاں بیٹھ کے یہ کہہ دینا کہ جی آپ صرف یہ سوری ٹو سے پھکی کھا لیں اور آپ بالکل ٹھیک ہو جائیں گے, ہر چیز کا علاج ہو جائے گا, یہ دیٹ از ناٹ دا رائٹ. نہیں, اچھی بات ہے, لیکن دیٹ از ناٹ دا رائٹ تھنگ. ہم لوگ چونکہ ایک پراپر دیکھیں, اگر ایک ڈائبٹک پیشنٹ ہے تو ود سرٹین ٹائم اس کی کڈنی پہ افیکٹ آئے گا, اس کی آئی سائٹ پہ افیکٹ آئے گا, اس کے اسٹمک پہ افیکٹ آئے گا, تو اس لیے چونکہ وہ اسٹیپ بائی اسٹیپ ہو رہی ہوتی ہیں چیزیں. نہیں ڈاکٹر صاحب, آپ یہ تو نہیں کہہ سکتے. نہیں, معذرت کے ساتھ اگر ایسا ہوتا نا تو پھر جب آپ دیکھیں بہت سارے پیشنٹ آپ کے پاس بھی آتے ہوں گے, بہت سارے پیشنٹ ہم بھی ریسیو کرتے ہیں کہ جو آپ کو میڈیسن اسٹاپ کرنی ہوتی ہے, آپ کہتے ہیں کہ صاحب یہ میڈیسن اب آپ اسٹاپ کر دیں, اب آپ یہ میڈیسن شروع کر دیں, تو کیوں ایسا کیوں ہوتا ہے؟ اور جہاں تک آپ سائیڈ افیکٹس کہتے ہیں, نہیں, میں سائیڈ افیکٹ کی بات ہی نہیں کر رہا, میں تو افیکٹ کی بات کر رہا ہوں کہ جو چیز ایک افیکٹ دے رہی ہوتی ہے. پہلے بھی کہا تھا ہم چلتے ہیں, جو یہاں پہ بیٹھے ہیں. یہ غلط ٹاپک آپ نے سٹارٹ کروا دیا اس وقت. میں نے کہا مجھے بالکل نہیں پسند ہے کہ جب مجھے اس چیز پہ کہ ڈیبیٹ پہ ہم چلے جائیں کہ ہومیوپیتھک اچھی. آئی تھنک ایک چیز یہ کر لیں جہاں مجھے لگتا ہے کہ پیشنٹ بینیفٹ ضرور دیکھیں. ہم لوگ اس لیے زیادہ بدنام کر دیتے ہیں, ہمیں وہ بھی آئی تھنک یہی لوگ, اگر آپ ایک ہومیوپیتھک کی دوائی بھی اٹھائیں تو اس کے اوپر بھی لکھا ہوتا ہے. اچھا, مجھے ایک بات بہت پسند آئی, یہی لوگ بدنام کر دیتے ہیں. ایک ٹیلی فون کال ہے رانا کی, پلیز لیجیے. السلام علیکم رانا. ہیلو, السلام علیکم. جی وعلیکم السلام, کیسی ہیں؟ میں ٹھیک, آپ شاہد بھائی بات کر رہے ہیں؟ میں یاسر بات کر رہا ہوں, شاہد صاحب میرے ساتھ موجود ہیں. جی مجھے شاہد بھائی سے بات کرنی ہے. السلام علیکم رانا, کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں. وعلیکم السلام شاہد بھائی, آپ کیسے ہیں؟ میں بالکل. ارے آپ کا نام رانو ہے؟ رانو. جی رانو. رانو کہاں سے بول رہی ہیں آپ؟ میں کراچی سے بات کر رہی ہوں شاہد بھائی. کراچی میں رانو ہوتی ہے؟ جی. آلرائٹ جی, بتائیے مجھے ہم کیا کر سکتے ہیں آپ کے لیے. رمضان کیسے گزر رہے ہیں آپ کے؟ مجھے بہت اچھے لگتے ہیں, آپ کا شو مجھے بے انتہا پسند ہے, اور آپ یقین کریں میرے 2 بیٹے ہیں اور میرا بیٹا بھی 4 سال کا ہے, وہ آپ کا اتنا فین ہے, آپ کا شو بہت شوق سے دیکھتے ہیں. تھینک یو. وہ جو میگی کا کرتے ہیں نا, کہتے ہیں وہ جو شاہی لوٹی کا, شاہی لوٹی بولتے ہیں, وہ کہتے ہیں شاہی لوٹی کا جو شو آتا ہے نا, اس میں میگی بھی ہوتا ہے, اس میں یہ بھی ہوتا ہے, اور شاہی لوٹی کا شو آتا ہے, وہ اپنی ٹیچر کو بھی جا کے اسکول میں بتاتے ہیں. واو واو, کیا نام ہے ان کا؟ آیان. آپ کو پتا ہے میرے بھتیجے کا نام بھی آیان ہی ہے. اچھا. یا آیان. 4 سال کے بتایا آپ نے ان کو؟ جی 4 سال کے ہیں آیان؟ جی 4 سال کے ہیں. اچھا, اوکے جی, اوکے. اچھا, ہم آپ کو گولڈ کلر پسند ہے؟ گولڈ اینڈ آلیو پسند ہے؟ گولڈ کلر پسند؟ شاہد بھائی ہلو. رانو, آپ کو گولڈ کلر پسند ہے؟ جی شاہد بھائی مجھے آپ سے عیدی چاہیے, میں آپ کو, اور سوٹ بھی چاہیے.
میں آپ کو بالکل دے رہا ہوں. میں آپ کو یہ گولڈ چوڑیاں دینے جا رہا ہوں اپنی طرف سے, اور مہندی دینے جا رہا ہوں کون اپنی طرف سے, اینڈ دین آف کورس اپنی ہی طرف سے ایک عدد جیولری کا یہ سیٹ جو ہے یہ بھی دینے جا رہا ہوں. اور سوٹ کے لیے ہم حکیم صاحب کی طرف جائیں گے. حکیم صاحب آپ سے سوٹ کا مطالبہ ہے. نہیں مجھے حکیم صاحب سے تو عیدی چاہیے 5,000. جی جی بھائی 5,000. 5,000 دے دے چھوڑ دے. چلیں بھائی, ساحر کی سفارش ہے, بہت اسٹرانگ سفارش ہے, تو آپ کو 5,000 دیے جاتے ہیں. ہمارے اس شو کی سب سے بڑی عیدی ہے ابھی تک جو دی گئی ہے, سب سے بڑی عیدی 5,000 روپے. تھینک یو رانو, بہت بہت شکریہ, بہت شکریہ. So that was very nice. Yasir, thank you so much for being here on the show. بہت بہت شکریہ. اور تمہاری جب شادی ہو جائے, اور ہوپ فلی مجھے جیو اسٹل امپلائی رکھے گا اور میرا شو چلتا رہے گا, آپ لوگ دیکھتے رہیں گے. تو جب آپ کی شادی ہو جائے تو پلیز کم ود یور وائف از ویل. اور ہم ان کو بھی یہاں بٹھائیں گے اور پھر ہم بات کریں گے. اور میں اتنا ہی اچھا لگوں گا, اتنا ہی ہینڈسم لگوں گا, اتنا حسین لگوں گا, اتنا خوبصورت لگوں گا, اتنا ہی ینگ لگوں گا, یو نو ہول 9 yards. I'm just kidding. Anyway, thank you ڈاکٹر صاحب, آپ کا بہت شکریہ. حکیم صاحب تھینک یو, سیریسلی تھینک یو, بہت شکریہ. تھینک یو. آپ نے جتنی نیکیاں اس مہینے میں کمائی ہیں لٹرلی کسی اور نے نہیں کمائی. میں آپ کو بتا رہا ہوں, بس بہت سارے لوگوں نے کمائی ہوں گی, لیکن میں اپنے جن لوگوں کو جانتا ہوں ان میں آئی تھنک سب زیادہ نیکیاں آپ نے کمائی ہیں. آپ نے مجھے جھیلا ہے پورے 1 مہینے, تو یہ بہت بڑی بات ہے, بہت بڑی نیکی ہے, آپ کی بہت بڑی نیکی ہے. اچھا جی, آپ کا بہت شکریہ, آپ کا بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ. اینڈ سر آپ کی طرف چلتے ہیں, اسی پہ ہم وائنڈ اپ کر دیں گے. آف کورس لیڈیز اینڈ جینٹلمین, صرف ایک بات یاد رکھیے, کیپ اسمائلنگ, کیونکہ اگر آپ مسکرائیں گے تمام چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی. زندگی آج پرابلمیٹک ہے, تو کل اس کے سارے پرابلمز دور بھی ہو جائیں گے. مسکرانا شرط ہے. آئی لو یو گائز. سر